अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। और आज हमारी वीडियो का टॉपिक है कि क़यामत से पहले ऐसा नहीं हो सकता, मतलब मुसलमान हमेशा गालिब आएंगे। और ये प्रोडक्शन है डॉक्टर इसरार अहमद साहब की। आइए वीडियो में देखते हैं। जो मायूस कुल हालात हैं जिनसे हम दो जा रहे हैं, इनमें हमारा हाल ये है कि समझने दे मुझे नाउमीदी क्या क़यामत है कि दामाने ख्याल यार छूटा जाए है मुझसे, उम्मीद का दामन हाथ से छूट जाता। कैसे हालात सीधे हो जाएंगे, कैसे खिलाफत आ जाएगी। बेशक जैसे कुरान मजीद में तो तस्करा है, जब पहली मर्तबा यरूशलेम को बर्बाद किया है नबूकदनेस्सर ने, हजरत उज़ैर जब आए हैं वहां देखा शहर को, कोई मुतनफ्फिस नहीं, कोई उनके सलामत नहीं। उनकी जबान से अल्फाज निकल गए, अन्ना युही हादिहिल्लाहु बअदा मौतिहा, ये बस्ती जो ऐसे वीरान हो गई, अल्लाह उसे कैसे दोबारा जिंदा करेगा। सूरह बकरा में वाकया मज़कूर है, मैं सिर्फ हवाला दे रहा हूँ। वही हाल हमें नजर आ रहा है, दुनिया में खिलाफत कैसे आ जाए। यहाँ पर डंका बज रहा है अमेरिका का, यहाँ तो ताकत वो है, इसराइल का खंजर जो है आलम अरब में घुमा हुआ है। और गैर अरब मुस्लिम वर्ल्ड में भारत का खंजर और दोनों खंजर का निशान है। कभी नक्शा देखा हो, इसराइल तो वाकईतन खंजर के मानिंद था। जब तक ये वेस्ट बैंक शामिल नहीं हुआ था, उसकी शक्ल बिल्कुल खंजर थी, ऊपर दस्ता और नीचे वो फल, आलम अरब के सीने में पैबस। यही भारत का हाल है। आप नक्शा देखिए, कश्मीर खंजर के दस्ते के मानिंद है और नीचे वो तिकोन जा रही है। और इसी ने जुदा किया है आलम इस्लाम का एक हिस्सा, जो मगरबी पाकिस्तान के साथ हो गया, और वो जो बंगाल मशरकी पाकिस्तान से होते हुए इंडोनेशिया मलेशिया अलग हो गए। उस पूरे को ध्यान में रखिए, तो यहाँ भी वो खंजर उसी तरह पैबस। हालात इतने मायूस, हमारी कोई हैसियत नहीं, बिल्कुल ऐसे ही। हमारे हुक्मरानों के दुनिया में मजाक उड़ते हैं, हमारे वसाइल उनके तेरे तसल्लुत है, उनके कब्जे में है, हमारी पॉलिसियां वो बनाते हैं, हमारे लिए बजट इंस्ट्रक्शन वहां से आती है, टैक्सेशन पॉलिसी उनके अहकाम के मुताबिक बनती है। फिर कहां से हो जाएगा अन्ना युही हादिहिल्लाहु बअदा मौतिहा, कैसे जिंदा करेगा। मैं उसके लिए आपको ये हदीस से सुनाना चाहता हूं, ताकि वो यकीन पैदा हो। ईमान बिल गैब जो पहली शर्त है कुरान मजीद की हिदायत से इस्तिफादे की। अल-इस्लाम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल-मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब। नबी ने खबर दी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने अपनी तारीख, अपनी उम्मत की कुल तारीख के 5 अदवार गिना दिए। हज़रत नुमान इब्न बशीर की हदीस, मुस्नद अहमद इब्न हंबल, तकून नबुव्वत फीकुम मा शा अल्लाहु अन तकून, मुसलमानों तुम्हारे माबैन नबूवत कायम रहेगी, मौजूद रहेगी, यानी मैं बनफ्से नफीस तुम्हारे माबैन रहूंगा जब तक अल्लाह चाहेगा। फिर जब अल्लाह चाहेगा नबूवत को उठा लेगा, यानी मेरा इंतकाल हो जाए। दूसरे दौर की खबर दी, सुम्मा तकून खिलाफत अला मिनहाज नबूवत, फिर एक दौर आएगा खिलाफत का, ऐन नबूवत के नक्शे कदम पर कोई फर्क नहीं होगा। वही निजाम जो मैंने कायम किया है, यूं का तू कायम रहेगा, मेरे नक्शे कदम पर वो खिलाफत होगी। फरमाया वो भी रहेगा जब तक अल्लाह चाहेगा, फिर वो भी खत्म हो जाएगा। फिर फरमाया तीसरा दौर आएगा, सुम्मा तकून मुल्कन आक़िम जालिम मुलूकियत, बादशाही, महल बनेंगे, ठाट जमेंगे, जुल्म का सिक्का रवा होगा, नाजायज कत्ल होंगे। हज्जाज इब्न यूसुफ के हाथों सैकड़ों ताबी मोहम्मद इब्न कासिम बुलाकर शहीद कर दिए गए, वरना उसी वक्त पूरा ये जजीरा नुमाए हिंद जो है, इंडियन पेनिनसुला, उस वक्त पूरा का पूरा मुसलमान हो जाता। लेकिन मुलूकियत को कभी ये बर्दाश्त नहीं होता कि कोई शख्स पब्लिक के अंदर मकबूल होना शुरू हो जाए, पॉपुलर होना शुरू हो जाए। उनकी
انسان کے لیے خطرہ ہو سکتا ہے۔ اسی دور ملوکیت میں واقعہ کربلا ہوا، حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہما شہید ہوئے۔ اسی ظالمانہ حکومت کے دور میں واقعہ حرہ ہوا، مدینے کی بے حرمتی ہوئی 3 دن تک۔ اسی کے دور میں حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما شہید ہوئے۔ میں اب کیا کیا گنواؤں؟ حضور نے جب فرمایا ثم تکون ملکن عاصا، کاٹ کھانے والی ملوکیت، یہ اسی کی شرح۔ فرمایا یہ دور بھی رہے گا جب تک اللہ چاہے گا، پھر جب اللہ چاہے گا یہ بھی اٹھا دے۔ پھر چوتھا دور آئے گا ثم تکون ملکن جبریا، پھر بادشاہی ہوگی غلامی کے ساتھ۔ میں نہیں کہہ سکتا اس وقت صحابہ نے اس کا مطلب کیا سمجھا ہوگا، اب کیونکہ یہ دور ہمارے سامنے سے گزر چکا ہے، بلکہ ایک اعتبار سے ہم اسی دور میں سانس لے رہے ہیں۔ لہذا بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ وہ ملوکیت چاہے ظالم تھی، بادشاہ مسلمان تو تھے، کلمہ گو تو تھے، ان میں بہت اچھے بھی ہوئے ہیں۔ تاریخ انسانی میں مسلمانوں کے جیسے عمدہ مثالیں ہیں عمدہ بادشاہوں کی، شاید تاریخ کے اندر کوئی اور مثالیں پیش نہ کی جا سکتی۔ لیکن یہ کہ اس کے بعد جو دور آیا، کہیں ہم تاج برطانیہ کے غلام بن گئے، ملکہ برطانیہ، شاہ برطانیہ، ہز میجسٹیز گورنمنٹ، ہر میجسٹیز گورنمنٹ، کہیں فرانس کے، کہیں اٹلی کے، کہیں ہالینڈ کے، کہیں اور کسی کے، فرانس کے، اس طرح سے پورا عالم اسلام جو ہے کولونیل دور کے اندر غلامی کے دور میں چلا گیا۔ یہ چوتھا دور تھا، لیکن یہاں تھوڑا سا توقف کر لیجئے، یہ چوتھا دور ایک درجے میں ختم ہو گیا ہے، کہتے ہیں دنیا والے کولونیل دور ختم ہو گیا، حقیقت میں ختم نہیں ہوا، براہ راست حکمرانی ختم ہوئی ہے، انڈائریکٹ رول جاری ہے، ریموٹ کنٹرول کے ذریعے سے وہی حکومت کر رہے ہیں، بٹن وہی سے دبتے ہیں، ہم جا کر جھولیاں انہی کے سامنے پسارتے ہیں، بالکل انہی سے کبھی سرمایہ کاری کی بھیک مانگتے ہیں، کبھی قرضوں کی بھیک مانگتے ہیں، ان کے چشم ابرو کے اشاروں کے منتظر رہتے ہیں۔ ہماری جنگ اور صلح ان کے تابع ہے، ہمارے تمام وسائل ان کے تسلط میں ہے۔ وہ دور ابھی ختم نہیں ہوا، فرق صرف یہ ہے پہلے براہ راست حاکم تھے، آج بالواسطہ حاکم۔ لیکن حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم یہ دور بھی ختم ہو کر رہے گا۔ یوں سمجھیے جیسے کراچی میں لانڈی کورنگی میں کئی نمبر آتے ہیں بسوں میں، کراچی لانڈی نمبر 1، لانڈی نمبر 2، لانڈی نمبر 3، پھر کہیں 3.5 بھی ہوتا ہے۔ آج ہم بیچ میں کھڑے ہیں اس چوتھے دور کے، کہ حضور کے قول کے مطابق ملکن جبرین، یا دور ابھی جاری ہے، نصف ختم ہو گیا ہے، نصف ابھی باقی۔ لیکن ایک بات تو بڑی تلخ ہے، ابھی بقیہ نصف میں بڑی قیامتیں گزرنے والی ہیں۔ اسی بقیہ نصف میں وہ معرکہ پیش آنے والا ہے، اسی میں وہ ملاحم ہوں گے، اسی میں وہ الملحمۃ العظمیٰ ہوگی، اسی میں دجال اکبر کا ظہور ہوگا، اس میں ہمارے اوپر تکالیف و مصائب ابھی اور اس کے سائے گہرے ہوں گے، اور کچھ روز صداؤں سے لہو برسے گا، اور غمناک کے تاریک اندھیرے ہوں گے، لیکن اس کے بعد فرمان نبوت پوری شان کے ساتھ ظاہر ہوگا۔ ثم تکون خلافت علی منہاج النبوہ، پھر دور آئے گا خلافت علی منہاج النبوہ کا، دوبارہ وہی دور، میں نہیں وہ نظام جو محمد رسول اللہ نے قائم فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا میں دوبارہ قائم ہو کر رہے گا۔ بالکل میرے کئی دوستوں نے کہا ہو کر رہے گا، میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں ہو کر رہے گا، صرف یہ کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے ابھی اس میں کتنی دیر ہے۔ جیسے قرآن مجید میں کئی جگہ حضور سے کہلوایا گیا، نبی کہہ دیجئے ان ادری اقریب ام بعید ما توعدون، لوگوں جو وعدہ تم سے کیا جا رہا ہے یہ تو میں نہیں کہہ سکتا، وہ جلدی پورا ہوگا یا دیر میں، ہوگا ضرور پورا۔ ان اللہ لا یخلف المیعاد، اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا۔
तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दी हुई नबी दोबारा खिलाफत अला मिनहाज नबुव्वह का निजाम कायम होगा इंशाअल्लाह। थैंक्स फॉर वॉचिंग। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।